अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। आज का सवाल प्रोग्राम का ये है कि आया हुकूमत में और अदलिया में तसादुम नागुज़ीर है या नहीं। सवाल ये इसलिए जायज़ है क्योंकि हमने देखा है पिछले 24 घंटों में जो बड़ा बुनियादी एक डिमांड उठी है फिर से सुप्रीम कोर्ट से, वो ये है कि खत लिखा जाए पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से स्विस अथॉरिटीज़ को, ताकि स्विस केसेस जिसमें कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब मुलव्वज़ हैं वो केसेस फिर से खोल दिए जाएं। हुकूमत का क्या उस पर रद्द अमल है? कुछ अभी पोजीशन क्लियर नहीं, अखबारात में ये पढ़ा जा रहा है, कहा यह जा रहा है कि हुकूमत ने एक समरी तैयार की है जिसके तहत ये क्लियर है कि वो खत नहीं लिखेंगे और उसकी बहुत सी दलाइल दिए हैं जिस वजह से नहीं लिखेंगे। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह नाजरीन कि आज सुप्रीम कोर्ट में अटॉर्नी जनरल साहब ने उस समरी को ओन नहीं किया। उन्होंने कहा कि उस समरी पर दस्तखत नहीं हुआ, इस वजह से ये हम अभी कोई पोजीशन आपके सामने पेश नहीं कर सकते। तो पोजीशन हुकूमत की क्या होगी वो हमारे सामने आएगी मंडे को, जब सुप्रीम कोर्ट के पास अटॉर्नी जनरल जाएंगे और बताएंगे कि हुकूमत ने फैसला क्या किया है स्पेसिफिकली खत लिखने के हवाले से। नाज़रीन, इसी पर आज का प्रोग्राम है। हमारा प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं मिस आसमा अरबाब आलमगीर साहिबा, ये एडवाइजर हैं टू द प्राइम मिनिस्टर, पार्लियामेंटेरियन हैं नेशनल असेंबली की, और उनके साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर सैयद जफर अली शाह साहब, ये PMLN से इनका ताल्लुक है। मेरे दाएं हाथ पर जस्टिस तारिक महमूद साहब हैं, जानी पहचानी शख्सियत हैं, सुप्रीम कोर्ट के प्रेसिडेंट बार के रह चुके हैं, जस्टिस थे हाई कोर्ट बलोचिस्तान के। उनके साथ तशरीफ रखते हैं सलमान अकरम राजा साहब, लॉयर हैं सुप्रीम कोर्ट के, और ये डॉक्टर मुबशर हसन साहब के लॉयर भी थे जो NRO का केस था लगा। वेलकम टू द प्रोग्राम एवरीबॉडी। नाज़रीन, इससे पहले कि हम डिस्कशन शुरू करें, आज कुछ ही देर पहले प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये समझा ज़रूरी कि सेनेट में जाएं और कुछ अपनी हुकूमत की जो पोजीशन है जनरली इसके हवाले से वो कुछ पेश करें। तो उस जो स्पीच है उसमें से हमने कोई आपके लिए क्लिप्स निकाले, वो देखिएगा। द प्रेसिडेंट इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस. How can you give the powers to the president who is the symbol of federation कि आप कहें, एक तरफ आप कह रहे हैं कि अब कौम की बेटी को लाना चाहिए और दूसरी तरफ से कहें कि अब पार्लियामेंट के एक हिस्से को आप ले जाएं, और तीसरा कि एक कॉन्स्टिट्यूशन में आपने इख्तियारात दिए हैं अंडर 248 कि उनको इम्यूनिटी है, तो आप 2.5 साल तो वैसे भी गुजर गए हैं, तो 2.5 साल के बाद जो इम्यूनिटी खत्म होगी आप फैसला कर लें, मगर पार्लियामेंट अगर चाहे आज तो आज वापस ले लें। आई वुड ऑल्सो आस्क ऑल NRO beneficiaries holding government positions assignments to voluntarily resign from their positions. नाज़रीन, आपने सुना प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं जो NRO के बेनिफिशरीज हैं वो वॉलंटरली रिजाइन कर दें। जहां तक स्विस केसेस का ताल्लुक है, डायरेक्टली उन्होंने कुछ नहीं फरमाया, लेकिन ये जरूर उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं आर्टिकल 248 के तहत उनको इम्यूनिटी हासिल है केसेस के हवाले से, और अगर वो खत्म करनी है इम्यूनिटी तो पार्लियामेंट को कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करनी पड़ेगी। साथ साथ उन्होंने ये बहुत क्लियरली कहा कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है सुप्रीम कमांडर ऑफ द पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस, और उस हवाले से उन्होंने बिल्डअप किया प्रेसिडेंट की पोजीशन को। आसमा, आप लोग खत लिखेंगे स्विस कोर्ट्स को या नहीं लिखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नसीम, आपने मेरे ख्याल में अभी उस वक्त भी सुना होगा जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपनी स्पीच सेनेट में की, और अभी आपने क्लिप्स भी सुनाए। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट का मौक़िफ़ बहुत क्लियर है, और मैं वही अल्फाज दोहराऊंगी जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहे हैं कि प्रेसिडेंट इज़ द सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस, और उनको 248 के तहत, अब वो अलग बात है कि क्या तशरीह करेंगे कौन, मतलब डिफरेंट जो है पर्सपेक्टिव से, तो उनको इम्यूनिटी है,
اور اگر پارلیمنٹ سپریم ہے اس ملک میں، اور اگر آج ہم کہتے ہیں کہ جمہوریت ہے اس ملک میں اور جمہوریت کے لیے ساری سیاسی قوتوں نے قربانی دی ہے، تو پھر یہ جمہوریت کا حق ہے اور یہ پارلیمنٹ کا آپ کی حق ہے. پوزیشن یہ ہے بڑی کلیئرلی شاہ صاحب، پارلیمنٹ کا if I can just complete، پارلیمنٹ کا حق ہے کہ وہ اس کی تشریح بھی کرے، اور اگر وہ یہ امیونٹی کی کسی کانسٹیٹیوشن سے ہٹانا چاہتے تو وہ کر سکتے ہیں. 248 کے تحت امیونٹی حاصل ہے. اگر اٹارنی جنرل صاحب نے جا کے سپریم کورٹ میں نہیں کہا، پھر بھی آسما ارباب صاحبہ ہمیں بتا رہی ہیں کہ پوزیشن گورنمنٹ کی لگتا ہے کلیئر ہے کہ وہ خط نہیں لکھیں گے. تو یہ تو بڑی کلیئر ڈیسیجن ہے. اور آپ کے آج لیڈر صاحب نے یہ فرما دیا، نواز شریف صاحب نے، کہ سپریم کورٹ جو کہہ رہا ہے وہ کرنا لازمی ہے. بالکل، وہ تو باؤنڈ ہے ہم لیگلی کانسٹیٹیوشنلی، اور پاکستان کا ہر شہری جو ہے وہ سپریم کورٹ کے احکامات کا اور اس کے آرڈر کا قطع نظر اس کے کہ کسی کو پسند ہو یا نہ ہو. یہ روزانہ جو 20 سال جس کو سزا ہوتی ہے جس ملزم کو، وہ اپیل اس کی ریجیکٹ ہو جاتی ہے، تو کیا وہ خوشی وہ تسلیم کرتا ہے؟ وہ یہ پسندیدگی کی بات ہے. یہ پسندیدگی کی بات نہیں، آپ کو لگ رہا ہے کہ جو یہ فرما رہے ہیں پسندیدگی کی بات ہے، کانسٹیٹیوشن کی نہیں ہے. یہ ہاں، یہ گورنمنٹ تو اپنی پسندیدگی کی بات کر رہی ہے نا، اور گورنمنٹ نے اپنے طور پہ اپنی پولیٹیکل جو پارٹی کی میٹنگ ہے وہاں بھی فیصلہ انہوں نے کر دیا. منسٹری نے بھی سمری بھیج دی، اور سمری جو ابھی تک سپریم کورٹ کے سامنے نہیں گئی. جیسے سب پسندیدگی کا سوال ہے، اس میں تو کوئی کانسٹیٹیوشنل ایشو ہے ہی نہیں، فرما رہے ہیں. میرا خیال ہے لفظ آگے پیچھے ہیں، شاید جو الٹیمیٹلی جو کہنے والا، دیکھیں اس بات میں کوئی حرج نہیں ہے کہ مثال کے طور پر سپریم کورٹ اگر کسی ججمنٹ کے حوالے سے کسی کو نوٹس دیتی ہے، اس کا یہ حق ہے بہرحال کہ سپریم کورٹ پہ جا کے لیگل پلینس پر وہ بات کرے. یہ نہ سپریم کمانڈر کی کوئی اس میں پوزیشن ہوگی، کیونکہ کانسٹیٹیوشن جو ہے سپریم کمانڈر کو تحفظ نہیں دیتا، ٹھیک ہے نا جی. اور یہ دوسری یہ بات کہ یہ پارلیمنٹ انٹرپریٹیشن کریں گی، شاید یہ بات بھی درست نہیں ہے. البتہ اتنی بات ضرور ہے، جو الٹیمیٹلی یہ سوال اٹھائیں گے وہ یہ ضرور اٹھا سکتے ہیں کہ آرٹیکل 248 جو ہے یہ قانونی اور لیگل بات ہے کہ اس میں چونکہ یہ جو ہے امیونٹی ہے تو اس کو انٹرپریٹ کیا جائے. لیکن بات یہ کہ سوال جب اٹھایا جائے گا، اور یہ دیکھیں کہ یہ فار دا فرسٹ ٹائم جو اوپنلی یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے. یہ 9.5 ماہ تو ایسی معاملہ چلتا رہا نا کہ ججمنٹ کو امپلیمنٹ بھی کریں گے لیکن کرنا بھی نہیں. لیکن کم سے کم اب یہ ہوا ہے کہ پہلی مرتبہ جو بات ان کو کہنی چاہیے تھی وہ آج یہ کہہ رہے ہیں. اور دیکھیں جج صاحبان کا کام ہوتا ہے کون سی بات کہ ہم خط نہیں لکھیں گے؟ نہیں، مطلب یہ کہیں گے کہ جناب 248 کی وجہ سے ہم نہیں لکھ سر. یہ تو کہہ چکے ہیں. نہیں اب کہا ہے نا فار دا فرسٹ ٹائم. یہ پہلے بھی تو کہا. نہیں پہلے نہیں، اس طرح نہیں کہتے، نہیں آج تک نہیں کہا تھا. آج کہہ دیا نا، نہیں مطلب منڈے کو یہ کہہ دیں گے. نہیں بی بی ٹاک شو میں تو کہتے ہیں، لیکن سپریم کورٹ میں اس طرح نہیں کہا تھا. لیکن ابھی سپریم کورٹ میں سر کہا بھی نہیں، ابھی بھی نہیں کہا. منڈے کو دیکھو نا، ہمیں منڈے کو اگر یہ کہیں گے، کیونکہ انہوں نے ذمہ دار فرد ہیں، ان کی اہمیت ہے وہاں پر، یہ جب کہیں گے تو سپریم کورٹ ڈیفینیٹلی اس بات کو سنے گی بھی اور سننا بھی چاہیے، اور اسی بات کا وہ فیصلہ کریں گے. سپریم کورٹ اس ایشو پر جیسے